बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 9 जून 2026 का दिन है और दोपहर के 3 बजे हैं। अहम खबर है कि डायरेक्टर जनरल महकमा मौसमियात पाकिस्तान जनाब डॉक्टर मोहम्मद अफजाल ने आज एक मीटिंग ली है। हालिया जो सैलाब आया था उसके तनासुर में नेक्स्ट मतलब 2026 में जो बारिशें होनी है या ग्लोफ ग्लेशियर मेल्टिंग है या झीलें फटेंगी, तो इस हवाले से उन्होंने मुतलका जो उनका अपना इदारा है उसके अफसरान से उन्होंने बातचीत की है, जो कि अपनी अपनी ड्यूटियाँ मुख्तलिफ जगहों पे सर अंजाम दे रहे हैं। तो वही बात थी, खुलासा इस गुफ्तगू का ये है कि उन्होंने कहा कि हमने झील फटने का बर वक्त जो है इंफॉर्मेशन दी या मुतले किया। तो यानी गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो वहाँ पर नुकसान कम हुआ और गुज़श्ता दिनों की वो बात कर रहे हैं। अब जबकि हामिद मीर भी सीनियर जर्नलिस्ट कह रहे थे कि 13,000 ग्लेशियर्स हैं, उनमें से जो है वो 300 ग्लेशियर फट कर झीलें बन चुकी हैं और उनमें से 50 जो झीलें हैं वो फटने के करीब हैं और 15 झीलों का तो वो कह रहे थे कि आइंदा चंद हफ्तों में फट जाएंगी। तो इसी तनासुर में जो डायरेक्टर जनरल महकमा मौसमियात जनाब डॉक्टर मोहम्मद अफजाल ने मीटिंग ली है और उसमें ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उसका जायज़ा लिया कि हमें इस मुश्किल वक्त में कैसे बचना चाहिए, क्योंकि अगर ग्लेशियर मेल्टिंग या ग्लेशियर फटते हैं तो उसके बाद दरियाओं के कैचमेंट एरियाज़ में शदीद किस्म का पानी का बहाव आएगा और डैम्स भरेगा। जैसे कि हमारा त्रिबेला डैम अभी कमोबेश 100 बल्कि 97 सिर्फ 97 फीट तक रहता है। त्रिबेला डैम बहुत जल्द भर जाएगा। अगर ग्लेशियर मेल्टिंग होती है और झीलें फटती हैं तो ज़ाहिर सी बात है वो पानी स्टोरेज में जाएगा और ज़्यादा बारिशें होती हैं तो उसके बाद 15 से 20 फीट तक वो एमरजेंसी की सूरत में रखेंगे। उसके बाद इनफ्लो और आउटफ्लो को बराबर कर दिया जाएगा और 20 फीट के करीब उसको किसी भी नागहानी या हंगामी सूरत हाल के लिए वो डैम को नीचे रखते हैं कि एकदम से बारिशें या ग्लेशियर फटें तो ऐसा ना हो कि डैम पहले भरा खड़ा हो और 8-10 लाख पानी पीछे आ जाए, उतना ही निकालना पड़े। 2010 की तरह जब 8,32,000 क्यूसेक त्रिबेला डैम से निकाला जा रहा था तो फिर दरिया सिंध में बड़ा सैलाब ना आए। तो इसका मतलब ये है कि एक तो उनकी फ़र्ज़ शनासी है, महकमे के साथ जुड़े हुए हैं कि अगर फ्लड आए ना आए, बारिश आए ना आए, उन्होंने अपनी ड्यूटी बतरीके ऐसे सरंजाम देनी है। और वैसे भी इदारे बता चुके हैं, एल नीनो तो कह रहा है कि कोई ज़्यादा बारिशें नहीं आनी और ख़ासकर जनूबी पाकिस्तान के जनूबी हिस्सों में बारिशें कम होनी है, क्योंकि एल नीनो का मतलब है कि समंदर का जो टेम्परेचर है उसका एक टर्म इस्तेमाल होती है एल नीनो, जिसमें अफ्रीका, एशिया, अमरीका या फिर जो है ऑस्ट्रेलिया, इन बड़े आज़मों की जो लिंक है पानी के साथ बहरुल कायल में, तो वहाँ पर टेम्परेचर सतह समंदर का देखा जाता है। हवा देखी जाती है कि गर्म हवा किस तरफ जा रही है। जिस तरफ गर्म हवा जाएगी तो वही जाकर अगर आगे जाकर बादल बनेंगे। तो अब लग रहा है कि एशिया या पाकिस्तान के साहिली इलाकों में कोई ज़्यादा गर्म जो है हवाएं नहीं होगी, जिसकी वजह से बारिशें कम होने के चांसेस हैं। और शुमाली इलाका जात में कह रहे हैं जी वहाँ पर तो बारिशें होनी है। अब देखिए तमाम इदारे जो हैं उनकी कोई बात हरफ आखिर नहीं होती। गुज़श्ता दिनों इन इदारों की ये यूएसए मॉडल को हमने देख लिया था और कह रहे थे कि इनकी बड़ी दस्तरस है। तो गुज़श्ता दिनों इनकी एक ख़बर गलत हुई थी, आज जिस हवाले से मैंने माजरत भी की थी और इन्होंने तो बताया था कि बड़े पैमाने पर बारिश ये वो बादल इधर से गुजरा ही नहीं था। फिर एक ताज़ा डेवलपमेंट इनकी नहीं बताई हुई थी और मकामी डेवलपमेंट बनी और बारिश बरसाती गई। तो अब एल नीनो या बहरुल कायल या खलीज बंगाल या इंडियन ओशन, इनसे जो बारिशें आनी है तो अभी हम कोई हतमी तौर पे नहीं कह सकते, कोई बात हरफ आखिर नहीं है। आपने ये ज़हन में रखना है अपनी फसलात वगैरह, आपकी जो भी फसल है, कॉटन है, आप उसकी चुनाई करा लें, 2-3 मरतबा करा लें, 4 मरतबा करा लें, दीगर जो भी आपके मामलात तरतीब दे लें। आप इतना ज़हन में रखिए कि अगस्त में ही बड़े सैलाब आएंगे, पहले दूसरे तीसरे हफ्ते में, सितंबर में। कल मैंने आपको बताया था कि रावी में 1988 में 23 सितंबर को सैलाबी रेला पाकिस्तान में दाखिल हुआ था। आप अंदाज़ा करें वो सैलाबी रेला जब गुड्डू पर पहुंचा होगा तो 10 अक्टूबर हो चुका होगा। अगर वही रेला कोठड़ी पर पहुंचा होगा तो फिर कितना आप अंदाज़ा करें, अक्टूबर का महीने ख़त्म हो रहा होगा। तो इसका मतलब ये है कि सितंबर अक्टूबर में भी सैलाबों के चांसेस हैं। अगस्त में तो हमेशा बड़े सैलाब आए हैं। तो जुलाई और जून में कोई ज़्यादा सैलाबों का ख़तरा नहीं। आप थोड़ा कूल डाउन रहें और दुआ करें कि बारिशें अच्छी हों। अच्छी इसलिए हों कि सैलाब ना, क्योंकि हमने तो बड़ी कीमत चुकाई हुई है सैलाबों की, हमें कोई खुशी नहीं है। इसलिए अच्छी बारिशें आएँ ताकि ये गर्मी की लहर ख़त्म हो। अब आपका सवाल ये है, कितनी तमहीद मैंने बांध दी है। सवाल ये है कि क्योंकि दोस्त जिस तरह से फीडबैक लेते हैं देते हैं उसी तरह से बात करनी होती है।
دوست کہتے ہیں کہ جی ستلج میں راوی میں کب پانی آئے گا یہ وہ. بھائی ستلج میں بھاکڑا ڈیم کم و بیش 100 فٹ رہتا ہے. اگر وہ بارشیں اس طرح تھوڑی بہت آتی رہتی ہے تو پھر تو ستلج میں پانی نہیں آئے گا. اب جو پونگ ڈیم ہے وہ بھی کم و بیش اتنا ہی رہتا ہے, اس کا تھوڑا مطلب 70 فٹ کے قریب وہ رہتا ہے. بھاکڑا 100 فٹ رہتا ہے. تھن ڈیم 30-35 فٹ رہتا ہے جو کہ راوی میں ہے. تو ستلج راوی میں, چناب میں سلال ڈیم, بگلیار ڈالسٹی ڈیم, اور چناب کا تو پانی وہ ڈائیورٹ کر رہے ہیں ٹنل میں, 8-9 کلومیٹر ٹنل بنا کر اس کو ڈائیورٹ کر کے ہماچل پردیش کے راستے دریائے بیاس میں ڈالیں گے. راجستھان خوب پانی پیے گا, سیر ہو کر پانی پیے گا, ان کا ہریانہ پیے گا, پنجاب پیے گا جہاں پر پہلے بجلی فری ہے اور انہوں نے اتنے ڈیمز بنا لیے ہوئے ہیں, بجلی فری ہے. دن کے وقت کسانوں کو بجلی دی جاتی ہے فری 9 بجے سے لے کر 5 بجے تک, اور گھریلو 600 یونٹ تک بجلی فری ہے. 1300-1400 روپے ڈی اے پی کھاد کا ریٹ ہے, 300 روپے جو ہے وہ یوریا کا ریٹ ہے. اور وہاں پر جو لٹریسی ریٹ ہے شرح خواندگی وہ 84, یعنی 100 میں سے 84 لوگ چڑھدے پنجاب پڑھے نے تے لہندے پنجاب ایک لکیر دا فرق ہے. لہندے پنجاب 63% یا 67% تسی آکھ لو کہ 63% پاکستان کا اوورال لٹریسی ریٹ ہے, اور پنجاب کا آپ سمجھ لیں تھوڑا زیادہ ہے وہ 67%. تو ہم سے ابھی بھی 17%, 100 میں سے 17 لوگ زیادہ پڑھے لکھے ہیں, اور وہاں پر جو حالات زندگی ہے وہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. تو بات وہی نکلی ہے کہ چناب کا پانی انہوں نے ڈائیورٹ کر لیا. سنتاس انڈسٹری کی کھلا خلاف ورزی کر رہے ہیں, لیکن یہاں پر چینل پہ وہ خبریں ہی نہیں چلائی جا رہی. ہم نے بس اب اس کی میں مزید کیا کہوں, اب کچھ کہنے میں تو پر جلتے ہیں نا. پتہ تو ہے آپ کو آج کل پرسوں ترسوں کے حالات کا. تو اللہ کرے کنسنسس ہو مقتدرہ کا, عوامی نمائندگان کا, اور اس پہ وہ خاص توجہ دیں. اور باقی چناب کی یہی بات ہے, جہلم اور سندھ کی بھی میں نے آپ کو بتا دیا. تو ابھی آپ خبر لیتے رہیں. موسم کے حوالے سے یہ خبر ہے کہ موسم جو ہے وہ کل بھی خشک رہے گا. ابھی پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ 9 جون سے لے کر 12 جون تک, یعنی آج 9 ہے, اگلے 3 دنوں میں شدید قسم کی گرمی ہوگی, اور ٹیمپریچر جو ہے سندھ کا 50 سینٹی گریڈ تک, جنوبی پنجاب کا 46-47 سینٹی گریڈ تک, اور وسطی پنجاب کا 40 سینٹی گریڈ, اور شمالی علاقہ جات کا بھی 35 سے 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. تو مطلب اس طرح کا ٹیمپریچر رہے گا. اور بارشیں جو ہے 12 کے بعد جو ہے ایک بارشی سلسلہ, جس میں ملتان میں بھی چھوٹی سی ڈیولپمنٹ ہے, خیبر پختونخوا کے راستے, وسطی پنجاب میں لاہور, قصور, اکاڑا, شیخوپورہ وغیرہ, ان میں اچھی ڈیولپمنٹ ہے. جمعرات جو آ رہی ہے, جمعرات پرسوں جمعہ ہفتوں کو ایک ڈیولپمنٹ بارش کی ہے. باقی کوئی بڑے پیمانے پر بارش نہیں ہے. ٹیمپریچر خاصا اوپر جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 15-16 تک تو بارش نہیں ہے, تو جون کے 15 دن تو ایسے ہی گزر گئے. اگلے 15 دنوں میں کتنی بارشیں ہوتی ہیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا. تو مطلب آپ یہیں سے اندازہ لگا لینا کہ جون میں تو کوئی خاطر خواہ بڑی بارش آ ہی نہیں رہی, تو جولائی میں آئے گی, وہ ڈیم بھریں گے یا آپ تک پانی آئے گا. تو اللہ کرے گا ہمیں یہ اس دفعہ سیلاب بچائیں. کاٹن بھی اچھی پڑی ہے لوگوں کی, کپاس اور دیگر فصلات. گورنمنٹ نے جو کمپنسیٹ کرنا ہے وہ لوگ جو حقدار تھے وہ تو رہ چکے ہیں, ابھی بھی رہ گئے ہیں. ابھی بھی ہمارے مبینہ چیک 1700 ڈی سی آفس میں پڑے ہیں, لیکن خزانے میں ککھ نہیں, کچھ بھی نہیں ہے خزانے میں. لوگ بھاگ کر تھک ہار کے بیٹھ گئے گھر. تو 10-10 لاکھ لوگوں نے لیا جن کا کچھ نقصان ہوا ہی نہیں. اب وہ پھر سے دعائیں مانگ رہے ہیں جھولی اٹھا کر کہ جی دوبارہ سیلاب ہے, ہم پھر سے پیسے لیں. تو اس ملک میں ایسے ہی ہوتا ہے نا, حقدار کو حق ملتا نہیں ہے, اور جو دوسرے ہوتے ہیں وہ لے جاتے ہیں. چلیں اب ستلج میں گنڈا سنگھ وال پر 0. اچھا, تربیلا ڈیم کا لیول 1453 فیٹ ہے. منگلا ڈیم کا 1170. تربیلا دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ وال پر 0. سلیمان کی پر 3000. اسلام پر 0. راوی میں جسر پر 0. شادرہ پر 4700. بلو کی پر 4600. سدنئی براج پر 0. دریائے چناب میں امرالہ پر 0. خان کی پر 3700. قادر آباد پر 2800. تریمو براج پر 5500. پنجنند پر 0. دریائے جہلم میں منگلا ڈیم سے 25000 چھوڑا جا رہا ہے. رسول براج سے 8000 کیوسک. تربیلا ڈیم سے 1,30,000 چھوڑا جا رہا ہے. کابل دریا میں 48,000. کالا باغ پر 1,48,000. چشمہ پر 1,49,000. توسا پر 1,08,000. گڈو پر 58,000 کیوسک. سکھر پر 18,000. اور کوٹری پر 0 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل چشمہ ساقی کو سبسکرائب کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.